चाय पीने के पैसे लिए हुए मैंने, एक कप चाय पीने का मैंने 20-30 हज़ार रुपये लिया हुआ है। मेरे वालिद मोहतरम जब उनको जिगर के कैंसर ने घेरा तो जो कुछ बचा था वो उधर सब कुछ लग गया और हम रह के खाली हाथ। ऐसे चैनल्स हैं, अगर आप इजाज़त दे तो मैं उन चैनल्स का नाम लेना चाहूँगी बाकायदा। उन चैनल्स ने मुझे दिखाया, नीचे अपने बैंक अकाउंट, अपने मोबाइल नंबर, उरे परे सारा कुछ अपना आप दिखा दिया। मेरा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं, मैंने पता ही नहीं। पाक नबी की शान का वास्ता है, अल्लाह का वास्ता है, नबियों पैगम्बरों का वास्ता है, अच्छे लोगों की इबादतों का वास्ता है, मुझे दोबारा इंडस्ट्री में नहीं जाना। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट अजीज़ चौधरी। आप देख रहे हैं ग्लोबल मीडिया नेटवर्क। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं तुलसी भट्ट, जिनका एक ज़माने में नाम हुआ करता था। आज वो किस हालात में है, उनका कहना है कि एक टाइम का गुजारा भी बहुत मुश्किल से होता है। अब जो एक बंदा एक ज़माने में इतना फेमस रहा हो कि पैसे की चहल पहल हो, लेकिन एक वक्त ऐसा आ जाए कि खाने के भी लाले पड़े हों, अब ये इनके साथ ये क्या मामला पेश आया और क्यों इनके ऊपर इतने तंग हालात आए, ये सब उन्हीं की ज़बानी जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, क्या हाल चाल है? ठीक। जी, आप मुझे ये बताएं कि किस उम्र में आप शोबिज़ में आई? 9 साल की एज में। 9 साल की एज में। उस वक़्त तो मेरा ख्याल है कि बच्चे को इतना पता भी नहीं होता कि मैंने क्या करना। मुझे नाड़ा भी बांधना नहीं आता था। डायरेक्टर साहब मेरा जब कपड़े चेंज करते थे तो वो कभी कभार नाड़ा बांधते, अच्छी तरह याद। उस वक़्त माशाल्लाह आप पे एक जवानी होगी, हुस्न। क्या बात है। चाय पीने के पैसे लिए हुए मैंने, एक कप चाय पीने का मैंने 20-30 हज़ार रुपये लिया हुआ है। यानी कि लोग कहते थे हमारे पास आके बैठ के चाय पी लो। आप आजकल तो सोशल मीडिया के थ्रू लोग बड़े फेमस हुए पड़े हुए ना, एक वीडियो बनाओ वायरल हो जाओ, तो तब तो ये नामो निशान ही नहीं था। सोशल मीडिया क्या होता है किसी को पता ही नहीं था। अब तो स्किल से बंदा को अपना लोहा मनवाना पड़ता था। लोया जमाना पड़ता था, अपनी मेहनत के साथ अपने आप को ज़ाया करके अपना दिमाग, काम, दे सब कुछ वेस्ट करना। और आपने किया भी। ज़िंदगी को तबाह कर लिया अपनी। एंड टुडे आई एम फील अशेम्ड व्हाई आई एम डू दिस। वो कहते हैं ना कि अरूज और जवाल जो होता है ना, वो कभी बता के नहीं आता। क्यों ना बंदा जब उरूज हो उसको इस तरह बंदा संभाल के चले कि आने वाले वक़्त में बंदा संभल सके। आप मैरिड हैं? जी, मैरिड हूँ। माशाल्लाह। बच्चे हैं? जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुझे एक बात बताएं, आजकल धक्के खा रहे हैं ना आप? जी, काम के लिए तो काम, रोटी के ये तो मेरी तो पहले तो दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके औलाद आपकी फरमा बरदार हो। आमीन। ये जो लोग देख रहे हैं इनकी औलाद भी इनकी वफादार और फरमा बरदार और नेक हो। क्या आपके पास प्रूफ है कि आने वाले कल में ये जिस औलाद के लिए आप धक्के खा रहे हैं, इनको संभाल रहे हैं, इनको पाल रहे हैं, ये भी बदले में आपको कुछ देगी या धक्का मार देगी? अगर धक्का मार देती है जी देखें, वालिदैन कभी भी इस लालच में अपनी औलाद को नहीं संभालते कि कल को ये हमारा खुद का तो सोचते ही नहीं है तो औलाद के आगे। आपने मेरे सवाल का जवाब तो दे दिया। जी जी, तो मैं तो अपने बहन भाइयों को, माँ बाप, मैं यही पूछना चाह रहा हूँ कि आप, एक ज़माना था कि आपको किसी चीज़ की कमी नहीं थी, क्या ऐसा मामला आपके साथ पेश आया कि आज ये दिन देखने पड़ रहे हैं? क्या नहीं मामला पेश आया, आप ये चौधरी साहब सवाल करें। देखिए, मैंने बहन भाइयों के ऊपर अपनी औलाद मेरी तो वो औलाद थी है और रहेंगे, तो ये तो नहीं था ना पता कि आने वाले दौर में, मतलब आज मेरे साथ क्या होगा। तब तो यही ख्याल था, विचार था, सोच थी कि ये सब बड़े होंगे, आसरा दे देंगे, संभाल लेंगे। क्योंकि इतना बेवकूफ़ तो कोई भी नहीं होता ना, करनी की भरनी है, थोड़ी सी तो इंसानियत हर इंसान में होती है। अफसोस उनकी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। कुछ उधर मेरा टाइम, पैसा, वक्त सब ज़ाया हो गया। कुछ मेरे वालिद मोहतरम जब उनको जिगर के कैंसर ने घेरा तो जो कुछ बचा था वो उधर सब कुछ लग गया और हम रह के खाली हाथ। आपने अपनी लाइफ में स्टेज प्ले भी की है? 1200 से ज़्यादा स्टेज ड्रामास किए। लालोरना में मेरा परफॉर्मेंस है, Z5 पे मेरा ड्रामा होने रहा, मिस्टर मिसिस शमीम, सबा जी, सबा कमर, नुमान एजाज जी, मानुल्लाह खान साहब, शफकत चीमा, इफ्तिखार ठाकर, इन लोगों के साथ काम किया हुआ है। इट्स ऑनर फॉर मी।
جن لوگوں کے ساتھ آپ نے اتنی دیر کام کیا ہے, کبھی ان کا کوئی ایونٹ ہو, کبھی آپ کو بلایا جاتا ہے؟ آپ نہیں, کیوں بلائیں گے؟ ایک کروڑوں خربوں پتیوں کی محفل میں ہم جیسے لوگوں کو کوئی کیوں بلائے گا صاحب؟ آباد میلوں میں, پبلک پلیس میں, تفریح گاہ میں جانا پسند کریں گے یا قبرستان میں جانا چاہیں گے آپ؟ جی, یہ تو بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے, لیکن ہر بندہ ایک جیسا نہیں ہوتا کہ کسی کے ساتھ آپ کا ایک ٹائم گزرا ہے, اس کے ساتھ یادیں وابستہ ہیں, لیکن کبھی تو کوئی آپ کو یاد کرتا ہوگا. اپنا افسانہ شوق ناکام, نہ آغاز نہ ہی اختتام. کچھ ایسے افسانے ہوتے ہیں دنیا میں جو ادھورے رہ جاتے ہیں, ان میں سے ایک افسانہ میرا بھی ہے. مجھے ایسے لوگ ہی ملے جو بھی. لائف میں کس طرح آپ نے کام کیا ہے, کس ٹاپک پہ کام کیا ہے؟ میں نے ہر ٹاپک پہ ہی کام کیا. کام نہیں کیا میں نے تو دن رات ایک کر کے اپنی زندگی, جوانی, پیسہ سب کچھ داؤ پہ لگا کے کام. لوگوں کا کہنا ہے تو آپ بہت نازیبا جو ہے حرکات کی بھی آپ کی بہت زیادہ شکایات وصول ہو رہی ہیں. موصول کیا ہو رہی ہے, ایسا ہے, دیٹس ٹرو. اگر ہو گیا ان مائی پاس تو کون سی بڑی بات ہے. لوگ میرے بارے میں غلط ملت تھام میل لگاتے ہیں کہ میں نے غلط موویز میں کام کیا, میں نے پورن مووی یہ کیا وہ کیا, جسم فروش 65 بوائز کا ریپ. آپ یہ چیز کو مانتی ہیں کہ آپ نے یہ سب کیا؟ یہ مچھلی بازار ہے نا, اپنی اپنی دکانوں کا مٹیریل بیچ رہے ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. اگر ایک آدھ کوئی واقعہ ہو بھی گیا لائف میں کوئی حادثاتی طور پہ, اسے بار بار دہرا کے اپنے چینلز کو بیچا گیا اپنی ویورشپ کے لیے, اپنی ریڈنگ کے لیے. مجھے تو گندا کیا ہے نا, بدلے میں تو مجھے ان لوگوں نے بھی جو مجھے گندا کرتے ہیں, انہوں نے بدلے میں انہوں نے کیا دیا؟ سوال تو یہ اٹھتا ہے نا کہ اب آپ میرے بارے میں غلط ملت بول رہے ہیں کہ یس تلسی بٹ از پارٹ آف پونز, لائن تلسی بٹ سیکس ورکر, جسم فروش ہے, 15 روپے میں, 20 روپے میں, 2 روپے میں. نہیں, ہم اپنی طرف سے کوئی بھی بات نہیں بولتے. بات سنیں, ایک بات سنیں, مجھے کچھ دے کے جا رہے ہیں. میں آپ سے ایک منٹ, میں آپ سے یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ لوگوں کی باتیں ہوتی ہیں, آپ نے دفاع اپنا خود کرنا ہے. ہم تو یہ آپ سے کہہ سکتے ہیں کہ جی لوگ یہ بولتے ہیں, لوگوں کو آئینہ آپ نے دکھانا ہے. میں یہی آئینہ دکھاؤں گی کہ بھائی جو آپ لوگوں کو میڈیا پہ میرے بارے میں غلط ملت دکھایا جاتا ہے, ایسا کچھ نہیں. اگر ایک آدھ حادثہ میرے ماضی میں 99 میں یا 2000 میں, آج سے 24-25 سال پہلے ہو گیا, تو اسے اب کیوں بار بار دہرا رہے ہیں؟ بھائی کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں؟ غلط ملت میرے بارے میں نہ بولا جائے, مجھے غلط ملت بنا کے رنگ نہ دکھایا جائے. مہربانی کر کے جو حق سچ ہے نا وہ بات کریں نا. میڈیا والوں کی بات کرتی ہوں تو یہ آتے ہیں, ان میں سے کچھ 2-4 چینل ایسے ہیں جو آئے, انہوں نے دکھاوے کے لیے برتن وغیرہ دیے, یہ تلسی بٹ کو برتن دے رہے ہیں, یہ فلانا کر رہے ہیں, یہ اس کو اڈا لگوا کے دے رہے ہیں. بعد میں انٹرویو ختم ہوا, سامان اٹھایا چلے گئے. یہ غلط بات ہے. کچھ نہیں کہا جی ہمارا سکول حاضر ہے آپ کے لیے. کیڑے سکول تھے, کیڑے فکول, کھ نہیں دکھایا گیا, بس اپنی ویورشپ لی گئی. بڑا گندا مجھے پینٹ کیا گیا. کیوں بھائی؟ سننے میں آیا کہ ریسنٹلی آپ کو کچھ ایسے چینلز ہیں, اگر آپ اجازت دیں تو میں ان چینلز کا نام لینا چاہوں گی باقاعدہ. ان چینلز نے مجھے دکھایا, نیچے اپنے بینک اکاؤنٹ, اپنے موبائل نمبر, ارے پرے سارا کچھ اپنا آپ دکھا دیا. میرا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں, میں نے پتہ ہی نہیں. یہ وہ تو اگر کسی نے کیا ہے تو وہ آپ کو چینل کا نام بھی بتائیں تو وہ اگر دیکھ رہے ہیں تو وہ ان کو سمجھ آ جائے گی. ان کو سمجھ آئے یا نہ آئے, لیکن ان کو شرم آنی چاہیے. ایک انترے نہ کھتے دا کھادا ہے ہضم نہیں ہونا. ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਦਿਖਾ ਕੇ ਗੰਦਾ ਕਰਕੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘੋਟੇ ਪੂਰੇ ਕਰਦੇ ਪਿਓ? ਮੈਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆ ਜਿੱਥੇ ਸੀ. ਜਿਹੜੀ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਫਿਰ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਤੇ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਸਭ ਨੇ ਹੀ ਮਿਲ ਕੇ ਚੰਗਾ ਤੁੰਨ ਕੇ گندا ਕੀਤਾ. سننے میں آیا کہ ریسنٹلی آپ کو کسی ایونٹ میں بلایا گیا اور وہاں پہ کسی پروگرام کی آفر بھی کی گئی ہے اور آپ نے اس کی حامی بھی بھری ہے, یہ سننے میں. ہاں جی بالکل ایسا ہے. فلم سٹار ممتاز بیگم اتنا بڑا نام ہے, میں چاہوں گی کہ آپ وہ پکس جو ہے وہ لوگوں کو دکھائیں بھی. فلم سٹار میرا بھی آئی ہوئی تھی, مدیہ شاہ بھی تھی, کافی لوگ تھے, دردانہ رحمان, فلم سٹار نشو جی, امروزیہ جی, کافی بڑے بڑے لوگ آئے تھے. اور میں 2 ایونٹ اٹینڈ کیے بھی, یہ بھی ہے کہ نہیں کیے. کس طرح کی آپ کو آفر ہوئی ہے وہاں پہ کام کی؟ مجھے ایک فلم میں آئٹم سانگ کا آفر آیا, لیکن وہ سانگ کا سبجیکٹ اسکرپٹ بہت گندا ہے. شارٹ کپڑے, پیٹ ننگے, ٹانگ ننگی, یہ وہ. تو یار دل نہیں مان. تو آپ نے اس پہ ان سے کیا بات کی ہے؟ میں نے معذرت کی ابھی فی الوقت معذرت کی. تب میں نے ہاں کی کہ ہاں ٹھیک ہے اوکے,
सही बताओ ना, दिल नहीं मान रहा। अब आप चाहती क्या हैं आपके लाइफ में? मुझे चॉइस साहब, आपसे, इन लोगों से, उन लोगों से, उन लोगों से, मुझे किसी से कोई डर नहीं। मुझे डर है तो सिर्फ उस वादा उला शरीक ज़ात होना भी उसी ज़ात का ही डर होना चाहिए। तो मैं डर रही हूँ कि नहीं मेरे मालिक मुझसे नाराज़ ना हो जाए। मैं नहीं दोबारा वापस उस लाइन में जाना चाह रही। पाक नबी की शान का वास्ता है, अल्लाह का वास्ता है, नबियों पैगंबरों का वास्ता है, अच्छे लोगों की इबादतों का वास्ता है, मुझे दोबारा इंडस्ट्री में नहीं जाना, दिल नहीं मान रहा। अब आप क्या चाहती हैं, मुझे ये थोड़ा सा क्लियर बताएं। मैं इनसे कुछ कमा के खाना चाह रहा हूँ, हाथों से कमा के खाना। अब आप चाहती हैं कि कोई मेरा इतना सहारा बने कि मुझे कुछ काम करके दे दे, ताकि आप अपने हाथों से खुद कमा के खाना चाह रही हैं। यही है ना मेरा कहने का मतलब है। देखें नाज़रीन कि किस तरह वो आप दीदा हो गई हैं कि एक इंसान को इस कदर भी जलील ना किया जाए कि वो जीने की हसरत ही छोड़ दे। जिनके साथ इन्होंने अभी तक काम किया है, कुछ अरसा पहले किया है या रिसेंटली, उनसे भी इल्तमास है कि खुदारा इनकी तरफ ध्यान दें, इनके लिए सोचें। अगर आज ये मुश्किल में है तो कल आप पे भी ये वक़्त आ सकता है, लिहाजा कि आज इनका सहारा बने ताकि कल आपका कोई और सहारा बने। इनका मैं 7 नंबर भी चलाऊँगा, कोई भी साहिब हैसियत अगर इनकी हेल्प करना चाहता है वो इनसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकता है। इस यहाँ पे मैं एक ये भी इल्तमास करना चाहता हूँ कि प्लीज़ तंग ना किया जाए इनको। कुछ लोग ऐसे औबाश होते हैं, इनके मोबाइल में मैं देख रहा था कि कम से कम 2000 ऐसे नंबर्स थे जो इन्होंने ब्लॉक लिस्ट में रखे हुए हैं। पूछने पे इन्होंने बताया कि जी वो लोग मुझे तंग करते हैं, गलत डिमांड्स करते हैं कि आप ये करो, आप कपड़े उतारो, हम आपको पैसे देंगे। ये दिखा भी सकते हैं। खुदारा कुछ सोचें, उस ज़ात से डरें। इसी के साथ आप कुछ और कहना चाहें? बस यही कि बस मैं कोई छोटा सा कोई मोबाइल ले दे ताकि मैं व्लॉग्स बनाऊं, तो नहीं तो कोई बर्तन ले दे, कोई चूल्हा ले दे, मैं अपना अड्डा लगा के मतलब वो वापस उस लानत में, उस दलदल में, उस गंदगी में ना मैं जाऊं। बस कुछ ऐसा करते बस। जी नाज़रीन, इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।